बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो आप लोगों से गिला है, मैंने रात को बड़ी अहम वीडियो की थी और आप लोगों को शेयर नहीं की लोगों के साथ। आपको पता है कि मैं सिर्फ तब ये बात कहता हूँ जब कोई बहुत इंपॉर्टेंट बात हो। अब मेरी एक और बात सुन ली, आखिरी हल वही होगा जो अमरीकी अवाम ने बरतानवी राज के लिए निकाला था। वक्त साबित करेगा कि आखिरी हल वही होगा। ये कब निकलेगा ये अल्लाह बेहतर जानता है। मेरे पाकिस्तानी इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक तशवीशनाक खबरें अब हकीकत का रूप धार रही हैं। अक्रॉस द बोर्ड एक ही आवाज है कि इमरान खान की सेहत के साथ खिलवाड़ किया गया है, उनको अंदर नुकसान पहुंचाया गया है, जिसकी वजह से उनकी सेहत ठीक नहीं है। मैं इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूं। ये आपने बात हर जगह पहुंचानी है, ये आम बात नहीं है, ये कौम के लीडर की जिंदगी की बात है। ये उस शख्स की जिंदगी की बात है जिसने इस कौम को सोचना सिखाया, अपने हकूक का एहसास दिलाया और इस निजाम के ऊपर से सारे पर्दे हटा के दिखाया कि तुम गरीब हो, उसकी वजह ये वाला निजाम है और इसके पीछे छुपी हुई ये वाली कुव्वत। तुम्हारा बच्चा अगर स्कूल नहीं जा सकता तो उसके पीछे छुपी हुई ये कुव्वतें हैं और ये निजाम है। तुम्हारे बच्चों को अगर सेहत की कोई सहूलत नहीं मिलती तो उसके पीछे ये कुव्वतें हैं, ये निजाम है। उस शख्स ने वो एहसान किया है इस कौम पे कि ये पूरी कौम मिल के भी सारी जिंदगी उसका एहसान नहीं उतार सकती। वो शख्स जिसने पाकिस्तान को दुनिया के बेहतरीन कैंसर अस्पतालों में से अस्पताल दिए, उसको आज कोई अस्पताल मुयस्सर नहीं है, उसको जेल में बंद किया हुआ है और वो किसी अच्छे अस्पताल में जाने की ख्वाहिश करता है तो इनकार कर दिया जाता है। कुछ खबरें हैं, पहले उस पर बात कर लेते हैं। एक खबर का बड़ा चर्चा है और वो खबर पहले मुख्तलिफ तरह से आई। आई थिंक जो सबसे पहले सहाफी थे ज़ईम, उन्होंने ये खबर शेयर की कि इमरान खान ने अंदर से एक पैगाम भेजा है बहनों को कि जो ये कहते हैं लिख के दे दो लेकिन मुझसे मुलाकात जरूर करो, मेरी सेहत का मसला हल करवाओ, जो लिख के देना है दे दो। फिर ये खबर अदील राजा जो अरशद शरीफ के प्रोड्यूसर थे, आई थिंक वो डिस्कस कर रहे हैं लीना शिगरी साहिबा के साथ, और वहां भी ये खबर डिस्कस हो रही है कि इमरान खान ने शायद पैगाम भेजा है कि जो लिख के देना है दे दो लेकिन मेरी सेहत के मामले में कुछ करो। मैं आपको पता है कि किसी खबर को फेस वैल्यू पे नहीं लेता, इसको पहले सुन लिया है। दूसरी खबर जो बड़े टाइम से चल रही है, शहबाज गिल ने भी शेयर की, इस पे शहजाद अकबर ने भी बात की, शायद मोहित पीरजादा ने भी बात की। पाकिस्तान में जब ये खबर पहुंची घूम फिर के तो सिद्दीक जान ने इस खबर का इजहार किया, अदील राजा ने उससे पहले इस खबर का जिक्र किया, तो सब चढ़ दौड़े जब बारी आई सिद्दीक जान की कि ये अस्करी जो है वो खबर आ रही है, ये फीड की गई है और फलां है और फलां है। और बहनों की पुरस्रार खामोशी जो है वो ज्यादा सवालात को जन्म दे रही है कि बहनें को अगर कोई बोलना नहीं है, वो आवाज नहीं उठा रही, तो फिर ये खबरें कहां से आ रही हैं। देखें, एक बात सुन लें और ये अपने जहनों में बिठा लें। इमरान खान को पाकिस्तान का हर तबका 90% सपोर्ट करता है, हर तबका। वो फिर जेल का अमला भी है, हालांकि चुन चुन के लगाया गया है, लेकिन उसमें भी लोग जो इमरान खान, जेल का अमला हो या अस्पताल का अमला हो, या आप यूं समझ लें कि जेल का अमला बिलफर सारा ही पटवारी और अस्करी अमला लगा दिया है। बिलफर्ज अस्पताल के डॉक्टर भी चुन के वो रखे हैं इमरान खान के लिए, जो सारे अस्करी डॉक्टर, लेकिन उनके कोई अजीजो अकारिब होंगे, कोई दोस्त होंगे। ठीक है, अब गौर से सुने मेरी बात। और बुशरा बीबी की फैमिली की भी मुलाकात जो बुशरा बीबी से होती है, वो आके कोई बयान तो नहीं देते, लेकिन इमरान खान की बहनों तक सारे पैगामात पहुंचा देते हैं। ये मैं सारी बातें सिर्फ बता रहा हूँ, अक्लमंद के लिए इशारे काफी। मैं अगर किसी अस्पताल में डॉक्टर हूँगा, सिर्फ मिसाल दूंगा, आप समझ जाएंगे। और मेरे सारे अजीज रिश्तेदार जानते हैं, इमरान खान के फैन हैं। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं हो सकता है अस्करी डॉक्टर हूँ, मैं फौज की हिमायत करता, लेकिन मेरे सारे रिश्तेदार 90-95% इमरान खान के सपोर्ट। अब खबर आती है कि इमरान खान को उस अस्पताल लाए हैं जहां मैं डॉक्टर हूं और मैंने उनका इलाज किया। मेरा कोई तो दोस्त होगा ना इतना जिसके अंदर मैं कन्फाइड करूंगा, मेरा कोई रिश्तेदार भी हो सकता है ना जिसको मैं बता सकता हूँ हाँ यार लेकर आए थे, पर किसी को बताना नहीं है। उसके जरिए किसी और को, उसके जरिए किसी और को ऐसे खबर बाहर आ सकती है या नहीं आ सकती। तो हर खबर को हम ये नहीं कह सकते कि फौज ने ये जारी करवाई है खबर, लेकिन इस नुक्ता नजर को समझें कि वो लोग जो ये कह रहे हैं और बहनों के भी जो खदशात हैं वो भी बिल्कुल गलत नहीं है। खबर जारी किसी दुरुस्त जरिए से हुई, ठीक है। खबर जारी करने वाला अच्छी नीयत से जारी करता है, ठीक है, लेकिन इसको जारी करने की इजाजत और चलते रहने की इजाजत अस्करी हो सकती है मुमकिन तौर पर। कि पाकिस्तान वो मुल्क है कि जहां आप थोड़ी सी कोई रिपोर्टिंग कर दें तो आपको उठा के ले जाते हैं। यहाँ पे ये खबर जो है वो हर सहाफी, हर रिपोर्टर अब दे रहा है, पाकिस्तान में रहने वाले दे रहे हैं और अभी तक उठाया नहीं। हाँ, पर्दे के पीछे कोई दबाव होगा जो हमें नहीं पता, इस वजह से लोग सवाल उठाए। तो ये दो चीजें प्लीज डिफरेंशिएट कर लें। खबर और जरिया असली हो सकता है, कोई जनवन इमरान खान का वेल विशर हो सकता है जो ये खबर निकालता है, वो जेल के अंदर से भी हो सकता है, उनका कोई जानने वाला,
अस्पताल, डॉक्टर, उनका कोई जानने वाला या वो खुद या कोई, और फिर अगर किसी की कोई मुलाकात हुई है, ज़ाहिर है मैं उस तरफ सेंसिटिव इशू है, बात नहीं करना चाहता। तो कहने का मतलब ये है कि इस चीज़ को इस तरह समझें कि शुकूक व शुबहात का दौर है, क्योंकि इमरान खान से मुलाकात नहीं हो रही, तो कोई भी बात है उसको अंडरस्टैंड करें और हर पैराए में देखने की कोशिश। तो ये तो इस हवाले से मेरी राय है कि देखें, खबर जेन्युइन लग रही है और जरिया भी जेन्युइन लग रहा है। आपको पता है मेरी इसके हवाले से वैसे क्या राय है कि आजकल कोई कहे कि मुझे अंदर से खबर मिली तो ज्यादातर फौज ही देती है, लेकिन खास तौर पे फौज के अंदर की खबरों की मैं बात करता हूँ। जहां इमरान खान का ताल्लुक है तो इमरान खान के फैन तो फौज में भी हैं, एक्चुअली फौज के अंदर भी फैन है। मुझे सिर्फ ये है कि फौज के अंदर माहौल इतना सख्त है कि कोई ये रिस्क नहीं लेगा। खास तौर पे जब सहाफी कहते हैं कि मैंने फलां शख्स को मैसेज किया या उसने मुझे कॉल की और उसने मुझे बताया, वो पता है सर्वेलेंस हो, और खास तौर पे रिपोर्टर्स और सहाफियों की सर्वेलेंस करती हैं एजेंसियां। तो वो अगर किसी को मैसेज करेंगे तो एजेंसियों ने उनके फोन बग किए होंगे। फॉर एग्जांपल, इनमें से ज्यादातर सहाफी रिपोर्टर कभी ना कभी ISPR जा चुके हैं, ठीक है, कभी ना कभी किसी ब्रीफिंग में जा चुके हैं। वहां जब ये जाते हैं तो इनके फोन जब्त कर लिए जाते हैं। जब ये फोन बाहर छोड़ते हैं ना तो वहां ये बग कर दिए जाते हैं फोन। फिर आप व्हाट्सएप हो, सिग्नल हो, जो मर्जी ऐप हो, आप जो मैसेज करेंगे जो भी होगा वो सब उनको भी जा रहा होगा। वो जो क्लिक है ना वो रिकॉर्ड हो रहे होते हैं कि आप टाइप क्या कर रहे हैं, अंदर पैगाम क्या लिखा जा रहा है उसको छोड़ें, आपकी टाइपिंग कीबोर्ड हैक हुए होते हैं। सो इसलिए जब ये कहते हैं तो फिर शक पैदा होता है कि भाई आप पैगाम रसानी भी कर रहे हैं, आपका जो जरिया है वो तो इदारों को पता चल गया आप किसको मैसेज कर रहे हैं, आपके फोन पे किसका नंबर है, किधर मैसेज आ रहा है, उन्हें पता चल रहा है, आपके फोन बग्ड है। इसलिए ये सारी सूरत हाल पैदा होती है कि ये सब करने के बावजूद ना जरिया पकड़ा जा रहा है ना आपको पकड़ा जा रहा है। तो ये सवाल है कि फिर इसका मतलब है कि अस्करियत चाहती है कि ये खबर बाहर निकले। उनके क्या अज़ाइम है? ये अज़ाइम अलीमा खान या जो भी बात करती हैं यहां तक वो दुरुस्त। अज़ाइम ये हैं कि हम इन खबरों के हंगाम इतना शोर मचा दें कि इमरान खान का तो BP हाई है, इमरान खान की तो सेहत खराब हो गई है, इमरान खान तो कमजोर हो गए हैं, उनका वजन कम हो गया है, उनका तो BP कंट्रोल ही नहीं हो रहा, ताकि कल कलाम खुदा ना खास्ता वर्ष के सिनारियो हो तो हम अवाम को कि सब कुछ भी मसला है, हमारे हाथ में तो कुछ नहीं, अल्लाह की तरफ से आई है। फिर आपको पता है ना दीन के पीछे भी छुपते हैं जर्नैल, तो जी अल्लाह की तरफ से आई हो तो कोई क्या कर सकता है, फिर ये कहानी सुनाई जाएगी। अब मेरे पाकिस्तानी, जब एक तरफ ये सूरत हाल मैंने आपको वाजे कर दी है, तो मैं अब आपको जो पहली खबर आपको बताई कि इमरान खान की बहन को पैगाम भेजा है इमरान खान ने, खबर आ रही है कि जो मर्जी कहते हैं ना लिख के दे दो और बस मुलाकात और मेरी सेहत का कुछ, मैं तकलीफ में हूं बड़ी। इस पर मेरी भी यही राय है और मैं अभी बोलने ही लगा था तो मेरे सामने, अभी मैं आपको बात करने ही लगा था तो मेरे सामने एनकेटू रिबॉन्ड की ट्वीट आ गई, मैं वही पढ़ देता हूं। आप इमरान खान अगर मुलाकात के दौरान बताते हैं, मैं अल्फाज अपने यूज करूंगा, इमरान खान अगर मुलाकात के दौरान बताते हैं, फॉर एग्जाम्पल अलीमा खान से मुलाकात हो रही है, अलीमा खान तहरीरी तौर पे लिख के दे के गई है कि मैं बाहर आके कोई बयान नहीं दूंगी, मैं अंदर की कोई बात किसी तीसरे शख्स से नहीं करूंगी, हम बहनों के दरमियान बात रहेगी, कभी भी पब्लिक में नहीं आएगी, और हम ये लिख के देते हैं और फलां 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 गारंटी है, नहीं तो ये इसके नताइज होंगे। अब इमरान खान बताते हैं कि मुझ पे फौज ने जिस्मानी तशद्दुद किया, मुझे मारा गया, या मुझे खाने में जहर दिया गया, या मुझे इस तरह की तकलीफ गई है कि मुझे 3 दिन से 3 हफ्ते से 3 महीने से बिजली बंद करके सेल में रखा हुआ है और पसीने से मेरा बुरा हाल है, बीमार होता हूँ, बुखार होता है, उतरता है, फिर होता है, उतरता है, एक्सरसाइज तक नहीं करने दी जा रही, मशीन ले गए, क्या अब तक क्या क्या बता देंगे इमरान खान। तो जब अलीमा खान लिख के दे जाएंगी तो क्या वो बाहर आके ये बात बता सकेंगे अवाम को जो इमरान खान चाहते होंगे कि पता चले अवाम को, और इतनी संजीदा बात। नंबर 2, इमरान खान अगर सेहत के मामला हैंडल हो जाता है, वो रिकवर कर गए हैं, अगर उन्हें अस्पताल, क्योंकि कह रहे हैं ना कि उन्हें फिल्म अस्पताल लेकर गए थे, ये खबर है, अल्लाह करे वो रिकवर कर गए हों। ब्लड प्रेशर का मसला वैसे तो ऐसा है कि एलोपैथिक में उसका कोई क्योर नहीं है, बस ट्रीटमेंट है कि आपको लाइफ लॉन्ग फिर ब्लड प्रेशर की गोली लग जाती है और आपको खानी पड़ती। तो अगर तो उस पर उन्हें लगा दिया गया है तो ये बड़ा खतरनाक है बाय द वे। लेकिन अगर कुछ स्टेबल हो गया है तो उसके बाद अगला सवाल पैदा होता है कि इमरान खान इस सारी सूरत हाल के तनाजुर में कहते हैं कि बाहर जाके मेरा पैगाम दो कि तहरीक इंसाफ तमाम असम्बलियों से इस्तीफा दे दे या कुछ असम्बलियों से दे दे, तो क्या अलीमा खान ये पैगाम दे सकेंगी जब वो तहरीरी तौर पर दे के आई होंगी कि नहीं कोई ऐसी बात नहीं हम करेंगे या कोई भी बात नहीं करेंगे। तीसरा, इमरान खान जेल से कहते हैं कि बैरिस्टर गौर को तब्दील कर दो, सलमान अकरम राजा को तब्दील कर दो, सोहेल अफरीदी वज़ीर आला के लिए अहल नहीं है, किसी और को लगाओ। अलीमा खान तो ये पैगाम नहीं दे सकेंगे, किसी को भी नहीं दे सकेंगी, वो लिख कर देकर के वो पार्टी को भी नहीं दे सकेंगे, क्योंकि तहरीरी जमानत यही होगी कि आप सिर्फ अपने तक रखेंगी बात जो भी आप बताएं। ये तो माइनस इमरान खान है ना, सीधा सीधा ऐसी कोई भी जमानत माइनस इमरान खान है, और सब इस पर जोर दे रहे हैं कि भाई मुलाकात कर लो, खैर है जो भी लिख के देना दे दो। तो अब मैं इस पर भी थोड़ा सा आपको बता दूं, वाजे कर दूं, अगर लिख कर ही देना है तो क्या इमरान खान को लिखना पढ़ना नहीं आता? लिखकर इमरान खान खुद नहीं दे सकते कि मैं अपनी बहन को ये कहूंगा कि वो बाहर कोई पैगाम ना दे, आप मुझे डॉक्टर से मिलने दें? दे सकते हैं ना इमरान खान लिख के। क्या उसके लिए अलीमा खान के दस्तखत ज्यादा अहमियत रखते हैं या इमरान खान के दस्तखत ज्यादा अहमियत रखते हैं? अगर इमरान खान ये पैगाम बहन को दे सकते हैं, जो कि खबर आ रही है सो कॉल्ड अस्करी खबर कि जी जो लिख के देते हैं ना दे दो,
اور میری صحت کا کچھ کرو. یہ عمران خان خود دے دینا لکھ کے, کیمرے کی طرف دیکھیں گے, کرنل صاحب میں لکھ کر دیتا ہوں آپ کو, کوئی پیغام نہیں جائے گا باہر, بہن کو کچھ نہیں کہوں گا, میرا علاج کروا دیں. کہہ سکتے ہیں یا نہیں؟ یا لیما خان کے دستخط کی آل آف اے سڈن ویلیو زیادہ ہو گئی ہے. یہ عسکری خبر ہے, عسکری خبر کا بھی پتہ چل جاتا ہے. اصل خبر یہ ہے کہ عمران خان کا بلڈ پریشر کا ایشو ہے, انہیں اسپتال لے کر گئے ہیں, یہ بھی اصل خبر معلوم ہوتی ہے. اس کا ذریعہ بھی اصل معلوم ہوتا ہے کہ کسی نے جنرلی عمران خان کا درد رکھنے والے نے خبر دی. لیکن یہ جو دوسری خبر دے نہیں, یہ عسکری خبر ہے, صاف پتہ چل رہا ہے. اب عمران خان سے ظاہر ملاقات ہوگی تو زیادہ کنفرم ہو جائے گا. ہو سکتا ہے وہ کہ میں نے ایسی بات کی تھی, تھوڑی سی توڑ مروڑ تھی کہ میں نے سملر بات کی. دیکھیں آسان حل اس کا یہ ہے کہ عمران خان کا صحت کا مسئلہ ہے, ان کے ذاتی معالج کو اندر بھیج دیں, بہنوں کو بھی نہ بھیجیں. شوکت خانم اسپتال کی پوری مندر چلی جائے, وہ تو باہر آ کے کوئی بیان نہیں دیں گے. وہ ان کا چیک اپ کریں, ان کے ٹیسٹ لکھ کر دیں. ان کے ٹیسٹ کروانے کے لیے اگر شوکت خانم شفٹ کرنا پڑے, شوکت خانم شفٹ کریں. وہاں پہ اسی طرح کریں جیسے فوج کرتی ہے, کارڈن آف کر دیں پورا ایریا. عمران خان کے جب سارے ٹیسٹ ہو جائیں انہیں لے کے واپس آ جائیں, اس کو کچھ پتہ ہی نہیں چلے گا. اگر گاڑیوں میں نہیں لے کے جا سکتے, موٹر میں سے ہیلی کاپٹر سے لے کے جا سکتے ہیں. شوکت خانم سیدھا ہیلی کاپٹر سے لے جائیں, وہاں جا کے ان کا علاج ہو, ٹیسٹ ہو جائیں سارے, اور اس کے بعد واپس آ جائیں. علاج چلے بعد میں ہوگا. یہ کرنے والے کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, اس میں علیمہ خان کے دستخط کی ضرورت نہیں ہے. یہ عسکری بیانیہ ہے کہ علیمہ خان بس لکھ دیں تو ہو جائے گی ملاقات, ایسا نہیں ہے. تو میرے پاکستانی اس کے بعد پھر ایک اور خبر آتی ہے, جو کلیریفیکیشن. سہیل آفریدی کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ یہ کہتے ہیں, ان کے ترجمان یہ کہتے ہیں, اور میں شفیع جان کی بات نہیں کر رہا, کہ سہیل آفریدی نے یہ نہیں کہا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے مارچ نہیں ہوگا, صرف رسائی کے لیے. کیونکہ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ جو رپورٹر جب صحافیوں سے ملے ہیں وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور جیو نے یہ پوری خبر چلائی, اس پر ہر بندے نے رپورٹ کیا. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں کہا گیا. اور اب سہیل آفریدی نے نیا بیان دیا ہے کہ رہائی تک یہ مارچ جاری رہے گا, یہ ختم ہی نہیں ہوگا. ہم جب چلیں گے تو رہائی تک جاری رہے گا یہ مارچ. اور انہوں نے کہا کہ یہ مجھے مار دیتے ہیں, یہ مجھے پکڑ لیتے ہیں, غائب کر دیتے ہیں, کچھ بھی کر دیتے ہیں, میں نے ویڈیو بیان آلریڈی ریکارڈ کروا دیے کہ آگے کا لائے عمل کیا ہوگا. تو ایسا نہیں ہوگا, مطلب ان کا کہنے کا یہ کہ میں 12 ضلع نہیں پھلانگوں, میں غائب نہیں ہو جاؤں گا, میں چائے پینے کے لیے کے پی ہاؤس نہیں چلا جاؤں گا, بلکہ میں میدان میں رہوں گا. اور اگر مجھے وہاں سے گرفتار کر لیتے ہیں, اٹھا لیتے ہیں, مار دیتے ہیں, کچھ ہو جاتا ہے, پورا ایک لائے عمل بنا ہوا ہے کہ ایک کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا, اور کیا ہوگا سیٹ اپ وہ سارا بنا ہوا ہے. اب میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہر کچھ دنوں بعد مجھے آپ کو یہ کہنا پڑتا ہے کہ کیونکہ میرا چینل لیول پہ پاکستان اور انڈیا میں بلاکڈ ہے, آپ لوگ اگر میری ویڈیو پوری دیکھیں گے تو میرا چینل کی ریچ بڑھ جاتی ہے. اور یہ جو عسکری ملی بھگت سے میرا چینل بلاک ہوا ہے, اس کو ہم بائی پاس کر سکتے کہ ایک آپ پوری ویڈیو دیکھ دیں اور کچھ نہ بھی کریں تو اس کا بڑا اثر ہو. پھر اگر آپ ویڈیو دیکھ کے اپنی رائے کمنٹ کر دیں کہ میری ویڈیو بہتر کیسے بنائی جا سکتی ہے, کون سی بات آپ کو درست معلوم ہوتی ہے, کون نہیں ہوتی. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, میں کمنٹ سارے پڑھتا ہوں, رپلائی میں کروں یا نہ کروں, کبھی کرتا ہوں کبھی نہیں, لیکن میں پڑھتا ہوں. تو آپ کی رائے مجھ تک پہنچتی, یہ بہت ضروری ہے. پھر ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں جب فنش ہو جائے ویڈیو پوری دیکھنا. تو جو بھی آپ کے واٹس ایپ کے گروپس ہوتے ہیں, سوشل میڈیا کی اکاؤنٹس ہوتے ہیں, وہاں پہ کیپشن ڈال کے کہ دس از واٹ دا ویڈیو از اباؤٹ, اس ویڈیو میں یہ باتیں ہیں اور آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں. اس طرح ہم فائر وال کو اور جو بلاک ہے اس کو بائی پاس کرتے ہیں, کیونکہ چینل لیول کا بلاک بڑا ڈیفرنٹ ہوتا ہے کہ آپ سرچ کریں گے میرا چینل تو آپ کو نظر نہیں آئے گا پاکستان میں, لیکن آپ کو اپنی وال پہ میری ویڈیو نظر آ جائے گی تو آپ کو لگے گا نہیں چینل تو چل رہا ہے. پھر کئی لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ویڈیو نہیں چل رہی, صرف آڈیو چل رہی ہے. کبھی کوئی کیا شکایت کرتا ہے, جی آپ کی رک جاتی ہے ویڈیو آدھے میں, پھر ہمیں بند کرنی پڑتی ہے, وہ لوڈنگ پہ چلی جاتی ہے, کیونکہ چینل لیول پہ بلاک ہے تو وہ ویڈیو پر بھی کبھی کبھی اثر انداز ہو جاتا ہے. اس لیے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ریگولرلی اگر ایسے ہی کریں گے تو چینل کی ریچ جو ہے وہ ہمیشہ ایک سسٹینڈ لیول پہ رہے گی. اب میرے پاکستانی کیونکہ یہ بات بہت بڑی ہو چکی ہے, اس کے حوالے سے میں عمران خان کی بہنوں کی پراسرار خاموشی کو لے کے تھوڑا اب پریشان ہونا شروع. دیکھیں اس سے پہلے عمران خان کی صحت کے حوالے سے کچھ ہوتا تھا تو بہنیں صحیح سوشل میڈیا پہ بھی, میدان میں میڈیا پہ آ جاتی تھی, انٹرویوز دیتی تھی, کچھ خاموشی ان کی سائڈ سے محسوس. اب اس حوالے سے میں آپ کے سامنے پاکستانی حالات کے مطابق 2-3 چیزیں رکھ دیتا ہوں. فوج کا طریقہ واردات یہ ہے کہ یہ ہمیشہ رابطے رکھتے ہیں. ان کے رابطے سہیل آفریدی سے بھی ہوں گے اور یہ رابطے کوشش ضرور کرتے ہوں گے بہنوں سے بھی رکھنے کی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کوشش, مجھے نہیں پتا کہ بہنوں کا رابطہ ہے یا نہیں, ٹھیک ہے, کوشش کرتے ہوں گے. اب جب یہ ایسے رابطے کرتے ہیں یا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی پیغام بھیجتے ہیں تو پتہ ہے ان کا پیغام عمومی طور پہ کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ خاموش رہیں تو آگے کچھ بہتری کر دیں گے, اگر آپ خاموش رہیں تو عمران خان کا علاج کروا دیا جائے گا. اچھا ان کا بی پی بہت زیادہ ہائی ہے لیکن اگر آپ خاموش رہیں تو ہم انہیں پیمز شفٹ کر دیں گے, کیونکہ پچھلے دنوں لے کر گئے پیمز. کیا ایسی شرائط رکھی جا رہی ہیں اور بہنیں اپنی بھائی کی صحت اور زندگی بچانے کے لیے مجبور ہیں. ایک ایج کے بعد آپ صرف خوراک میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دوں کہ میرا تھوڑا بہت نالج بھی ہے اس فیلڈ کا, کہ اگر آپ خوراک میں صرف تھوڑا بہت نمک بھی اضافی دینا شروع کر دینا کسی بندے کو ریگولر, یعنی روٹی کھلا رہے ہیں تو تھوڑا اضافی نمک ڈال دیا آٹے میں, سالن دے رہے ہیں تھوڑا اضافی نمک ڈال دیا. اب عمران خان یہ تو نہیں کہیں گے نا سالن میں نمک زیادہ ہے میں نہیں کھاتا, کھانا پڑے گا, وہی وہ شکتی ہے جو بنا کے دیتا ہے کھانا, تھوڑا نمک زیادہ کر دیا. اس سے کیا ہوتا ہے
آپ کے گردوں پہ اثر ہونا شروع. اس اثر سے کیا ہوتا ہے؟ آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہونا. سمپل. اگر آپ بلڈ پریشر کی کوئی اور وجہ نہ جان سکے نا، سمپل نمک جو اضافی دینا شروع کر دو نا کھانے میں، اس سے بلڈ پریشر ہائی ہونا. سمپل ایک بنیادی سی چیز ہے، کوئی کہے گا بھی نہیں کہ زہر دیا گیا. عمران خان کی صحت ٹھیک نہیں ہے. جب عمران خان کی آنکھ کی خبر آئی تھی، میں نے تب شور ڈالا تھا کہ آپ نے احتجاج کی کال بھی دی ہوئی ہے، ماحول بنا ہوا ہے، تھوڑا سا عوام کو پمپ کریں اور نکالیں. عوام پمپ ہوگی تو باہر نکلے گی نا. دیکھیں صحت کا مسئلہ جینوئن ہے یا تو نہ ہو. وہاں محمود اچکزئی صاحب نے کہا جی ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ ان کا کوئی مسئلہ نہیں. بعد میں پتا چلا کہ مسئلہ تھا. تو وہ جو غداری ہوئی نا، وہ جو سارے بیٹھے ہوئے تھے، محمود اچکزئی تھے، ادھر سلمان اکرم راجہ تھے، ادھر سہیل افریدی تھے، ادھر پرہان میں گور تھے، اور بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. وہ جو ایک تصویر باہر آئی تھی نا، وہ عمران خان سے سب سے بڑی غداری وہاں اس نشست میں بیٹھ کے، اور جس پر میں نے شور ڈالا تو ان کے چمچے کرچے مجھ پہ چڑھ دوڑے تھے کہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو اور فلاں. آج پتا چلا کہ اس ٹائم شور ڈالنے والے درست ثابت ہوئے. آج بھی ہم شور ڈال رہے ہیں کہ یہی وقت ہے ماحول بنانے کا. کال دی ہوئی ہے، ان کو الٹیمیٹم دو کہ ہم نے 27 کی کال دی ہوئی ہے، یہ کال 17 کی بھی ہو سکتی. عمران خان کا فوری طور پہ علاج کرواؤ، شفا انٹرنیشنل اسپتال ان کو داخل کرواؤ، نہیں تو یہ کال 17 کی ہو جائے گی. دیکھیں کمپنی جس طرح یہ ملک چلا رہی ہے، جس طرح انسٹیبلٹی ہے، وہ اتنی بڑی ایکٹیویٹی افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ اتنا بڑا لانگ مارچ ہو، ہزاروں لاکھوں لوگ سڑکوں پہ ہوں. معیشت پہلے ہی برباد ہو چکی، سرمایہ کاری نل بٹا نل ہو چکی، بے روزگاری تاریخی، غربت تاریخی، مہنگائی تاریخی، نہیں افورڈ کر سکتے. تو یہ وقت ہے کچھ کرنے کا. میں سب کو یہی کہوں گا کہ کچھ کرو، اور بہنوں سے یہ کہوں گا کہ قوم دیکھ رہی ہے کہ عمران خان کا خون کیا کرے گا. آپ کو عوام کے سامنے آ کے عوام کو اعتماد میں لینا چاہیے. ناؤ از دا ٹائم. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی.